نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم المقام واجب الاحترام جناب پرنسپل سر، ریسپیکٹڈ ٹیچرز، حاضرین اور پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں آج ایک بڑی توفیق عطا فرمائی کہ بہت کوششوں کے بعد دارالعلوم الہیہ آج اس منزل پر پہنچ چکا کہ یہ ایک کوئز پروگرام منعقد کر پائے، جس کی انشاءاللہ آج پہلی نشست ہونے جا رہی ہے۔ تو اس مجلس کی شروعات انشاءاللہ کلام پاک سے ہونے جا رہی ہے، جس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں 6th کلاس کے زبیر احمد کو کہ وہ اپنی میٹھی سریلی آواز سے سب کو محظوظ فرمائیں۔ محترم زبیر۔ فجعل منه الزوجين
माशाअल्लाह क्लास 6 से है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसको अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी नेमत अता की है जो बहुत कम बच्चों में पाई जाती है। तो अब मैं 6th क्लास के ही जुनैद को यहाँ पर दावत देता हूँ कि वो भी एक मीठी आवाज़ से हमें महसूस फरमाए नात शरीफ से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दिल मैं तुझे रख लूं, दिल मैं तुझे रख लूं, ए जलवे जानाना, दिल मैं तुझे रख लूं। इतना तो करम करना ए चश्मे करीमाना, इतना तो करम करना ए चश्मे करीमाना। जब जान लबों पर हो, जब जान लबों पर हो, तुम सामने आ जाना, दिल मैं तुझे रख लूं, दिल मैं तुझे रख लूं। जी चाहता है तोहफे में दे दूं मैं उन्हें आंखें, जी चाहता है तोहफे में दे दूं मैं उन्हें आंखें। दर्शन हो तो दर्शन हो, दर्शन हो तो दर्शन हो, नजराना का नजराना, दिल मैं तुझे रख लूं, दिल मैं तुझे रख लूं। मैं होश हवास अपने इस बात पे खो बैठा, मैं होश हवास अपने इस बात पे खो बैठा। हंस कर जो कहा तुमने, हंस कर जो कहा तुमने, आया मेरा दीवाना, दिल मैं तुझे रख लूं, दिल मैं तुझे रख लूं, ए जलवे जानाना, दिल मैं तुझे रख लूं। माशाअल्लाह इतनी मीठी आवाज़ और उस पे इतने गहरे अल्फाज, ये तो हम जुबान से बयान नहीं कर सकते। इसमें जो एक एक अल्फाज में दर्द छुपा था, एक मोहब्बत छुपी थी। काश अल्लाह ताला हम सबको अपनी मोहब्बत और हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से दिल को मुनव्वर फरमाए। तो बिना किसी देर के अब मैं अपने मोहतरम प्रिंसिपल सर को यहाँ पर दावत देना चाहता हूँ कि वो अपने प्यारे अल्फाजों से हमें ये समझाए कि इस इवेंट की ज़रूरत क्या थी, किस बुनियाद पर हमें आज ये क्विज प्रोग्राम करना पड़ा, ताकि हमारे जो बच्चे हैं उनको ओवरऑल टच मिले, ना कि सिर्फ साइंस और टेक्नोलॉजी का, जनरल नॉलेज का, कश्मीरी हिस्ट्री का, बल्कि जितने भी उलूम एक इंसान को चाहिए, चाहे दुनियावी हो या उखरवी, इस प्लेटफॉर्म पे उन बच्चों को वो सब मिले। तो बिला देर किए हुए मैं अपने प्यारे प्रिंसिपल सर को यहाँ पर दावत देना चाहता हूँ। मोहतरम प्रिंसिपल सर।
सल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ वालिदैन किराम, यहाँ तशरीफ़ रखे हुए हमारे प्यारे होनहार फारिगुत तहसील स्कूल की वजह से, मगर दारुल उलूम में अभी भी उनका काम जारी है। तहसील इल्म उनका मुद्दा व मकसद है उनको प्यारे बच्चों को और अलग खुसूस मेरे रुफ़क़ाए कार असातिज़ा किराम को मैं खुशामदीद करता हूँ इस बाबरकत मजलिस में। इसका मुद्दा व मकसद ये है कि हम अपने इस स्कूल को हम पल्ला बराबर लाए उस लेवल तक जहाँ आज का ज़माना मुतकाज़ी है। जिस लेवल पर आज के ज़माने में स्कूल को होना चाहिए, हमारी भरपूर कोशिश होनी चाहिए कि उस लेवल को हासिल करने में वो तमाम इक़दाम किए जाएं जो उसमें वक्त चाहता है, ज़रूरत है। और अबव ऑल ये मैं बरमला कहना चाहता हूँ, हम में ये धीरे में ख्वाहिश तो थी। पहले तो हमारे पास निज़ामुल औक़ात में प्रेयर का पीरियड नहीं था, उसमें हमें कामयाबी मिली। हम मशकूर हैं उन असाब के जिन्होंने उसमें हमारी मदद की, खुसूसन डॉक्टर साहब के। और डॉक्टर साहब की ही ख्वाहिश के मुताबिक एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेना भरपूर हमारे लिए निहायत ही लाजिम है, ताकि हम कदम उन सुकून के साथ चलें जो वक्त के साथ चलकर आगे बढ़ रहे हैं। अपने लिए नामनमूद उन्होंने पैदा किया है, कायम किया है और क्रिएट किया है। हम पीछे न रहें, सिर्फ एक ही डगर पर चलें, सिलेबस कंप्लीट करो और सो जाओ, बैठो, इम्तिहान पास करो, रटो, वो नहीं है। आज के ज़माने का तकाजा है कि हर हिसाब से फिट ऑलराउंडर, जो पूछे उसका जवाब, जो चाहे उसका हमें उससे हासिल होगा, जितना ज़रूरत हो उसकी लेवल हो उतना उसको पता होना चाहिए, उससे ज़्यादा। हालांकि ये दारुल उलूम हमें एज देता है, हमें ज़्यादा उसमें मदद मिलती है। इल्म दीन में हमारा मुकाबला कोई न कर सके, ये हम दावा कर सकते हैं और तकाजा भी है, क्योंकि इल्म दीन पर यहाँ बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। वो एज आपको है ही। अब इल्म दुनिया में वो तो सबक किताबों में जो पढ़ते हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर जो निसाब में है, जो सिलेबस में है, उससे हटकर जो दुनियावी उलूम, आज जमाना है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, हम पहला उसके साथ कदम के साथ कदम मिलाकर चलना है। ये तकाजा है जमाने का, यही ख्वाहिश है हमारे मोहतरम पैटर्न सर का। और इसी की आबियारी के लिए हमने ये मुनज़्ज़म की है आज की मजलिस। ये शुरुआत है, इंशाअल्लाह मुस्तआन ये पेशकीमत साबित होगा। बहुत बेहतरीन प्रोग्राम, ये इंटर क्लास कंपटीशन है। इंशाअल्लाह हम मौका मिलेगा हमें, हम इसी स्कूल के ऑडिटोरियम में और स्कूलों को भी दावत देकर हमारे होनहार बच्चों की लेवल ऐसी होनी चाहिए कि वो उनके साथ कंपटीशन में उतरे। ये हमारी ख्वाहिश है। आप में टैलेंट है, एक्सपोजर नहीं है, ये नहीं है। हमारे बच्चे किसी भी सूरत में कम है, हो सकता है किसी वजह से उनको एक्सपोजर न मिला हो, मगर उसकी हम भरपूर भरपाई करेंगे और उनको आगे बढ़ाने में अपना हिस्सा अदा करेंगे। और जो हम पर फरीजा है, हम उसकी तकमील के लिए, उसको पूरा करने के लिए, उस कमी को दूर करने के लिए तगदव करेंगे, कोशिश करेंगे, कामयाबी हासिल करेंगे। आपका ताउन होना चाहिए, हमें वालिदैन हजरात का ताउन होना चाहिए और बच्चों का लगन, ख्वाहिश, शौक, तमन्ना, जुस्तजू ये होना चाहिए, ताकि ये साबित करें कि हम किसी से कम नहीं, आप नहीं हो कम।
جو 30 पारे यहां रख सकता है उसके लिए बाकी सबसे मामूली है, सबसे मामूली है। ये आप उसी ताकत में हैं और यहां बैठे हुए ऐसे बच्चे हैं जिनके दिल में कुरान पाक है, खुद पूरा हुआ किया हुआ। ये मामूली बात नहीं है, कोई सादत मंदी की बात है, उन्होंने ये हासिल किया है। उनके लिए बाकी उलूम में आगे बढ़ना बिल्कुल आसान, बिल्कुल सहल है, ये आप यकीन रखें। पहले खुद पर एतमाद और खुद पर भरोसा करना सीखिए। आई कैन डू इट, वी विल विन, हम जीत जाएंगे। ये लगन, ये ख्वाहिश हो तो कोई पहाड़ भी हायल हो वो भी जगह देंगे और आप कामयाबी की मंजिल पाएंगे। ये एक साय है। बहुत सारे हमें एक्टिविटीज जो हमारी नजर में है और डॉक्टर साहब की ख्वाहिश भी है, उसमें ये पहली कोशिश है, ये है क्विज प्रोग्राम। व्हाट इज क्विज? क्विज इज, मैं इसका डेफिनेशन आपको बताऊं। क्विज QUIZ, ये है नाउन। इसका अगर वर्ब भी बताएं वो भी क्विज है। और क्विज का क्विज QUIZZED पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल है और क्विजिंग कंटिन्यूअस इसका फॉर्म है। ये हो गया वर्ब। क्विज है ये इस वक्त नाउन, इसका नाम है इस इवेंट का। A test of knowledge, it is a test of knowledge, especially as a competition. ये है कंपटीशन। यहां आप दो भाई, एक यहां बैठा है, मगर इस वक्त वो कंपेटिटर है, उसके मुकाबले में है। A test of competition between individuals और टीम। इंडिविजुअल आप हो गए, ये टीम है 7th 8th 9th 10th। एज अ फॉर्म ऑफ एंटरटेनमेंट। इसमें यही नहीं है हमने सवाल का जवाब दे दिया सोच समझ कर दिमाग में आ गया। इसमें एंटरटेनमेंट का अंसर भी है। हंसी खुशी सब आते हैं यहां, अपने पर दबाव तो होगा मगर सारे लोग इससे महसूस होंगे और आपको भी पता चलेगा हम में कौन सा हुनर है, हम में कौन सी काबिलियत है जो हमने सरफेस पर नहीं लाई थी। इट इज इन द फॉर्म ऑफ अ गेम, ये गेम जैसा है। A mind sport in which players attempt to answer questions correctly about a certain or variety of subjects। एक सब्जेक्ट हो सकता है, इल्म दीन उसी पर सारा होगा, इल्म कुरान उसी पर सारा होगा, या मुख्तलिफ उलूम का इकट्ठे एक साथ सवाल जवाब होंगे। ये भी हो सकता है इंडिविजुअल एक ही सब्जेक्ट पर हो सकता है, मगर हमने कुछ उसमें कुछ इसमें कुछ इसमें कुछ इसमें लिया है, हमने वही फॉर्म अडॉप्ट किया है। हाँ, आंसर्स हैव टू बी करेक्ट एंड सर्टन ऑन वैरायटी ऑफ सब्जेक्ट्स। क्विजेस कैन बी यूज्ड, मैं प्लूरल इसका इस्तेमाल, क्विजों को हम इस्तेमाल कर सकते हैं एज ए ब्रीफ असेसमेंट इन एजुकेशन एंड सिमिलर फील्ड्स। हम एसेस करेंगे, तजिया करेंगे, देखेंगे, झांकेंगे कितना किसमें काबिलियत है मुख्तलिफ फील्डों में, टू मेजर ग्रोथ इन नॉलेज एबिलिटीज एंड स्किल्स। जो स्किल्स है, जो नॉलेज है, जो इल्म की लेवल है, जो इल्म का मुकाम है, वो हम मेजर कर सकते हैं। हम में कमी कौन सी है आप खुद देख सकते हैं। अभी आपके पास सवाल आएंगे, आपको याद नहीं आएगा, ये 20 सेकंड का क्वेश्चन है, हाथ खड़ा किया, जवाब नहीं दिया, 0 मिलेगा। अगर हाथ खड़ा किया, जवाब सही दिया, यकीनन आप मुस्तहिक हैं उस उतने नंबर्स का जो उसने। यही हम देख सकते हैं नॉलेज। इम्तिहान में अगर लिखना होगा तो आपको पता ही होगा, हमने 1 मिनट के बाद, या आप जगह खाली रखते हैं, बाद में याद आएगा मैं पूरा आंसर लिखूंगा, ये उसमें हो सकता है। यहां इंस्टेंट दिस पुट्स यू योर ब्रेन, योर माइंड टू टेस्ट। यू हैव टू आंसर, बट आंसर इंस्टेंटली, एकदम जवाब आना चाहिए। वही ट्रेनिंग है, वही इसमें खुसूसियत है। आंसर सही होना चाहिए, नंबर के मुस्तहिक तभी होंगे जब आंसर सही होगा, डिले नहीं। In my opinion, it is a game to answer the questions. It is a game where
questions are to be answered on a given subject or subjects, एक सब्जेक्ट पर या कई सब्जेक्ट्स पर आंसर्स देने हैं क्विकली, करेक्टली, एंड टू स्कोर पॉइंट्स. क्विकली और करेक्टली आंसर देने हैं, स्कोर करने हैं पॉइंट्स, एंड अचीव द पॉइंट्स मोर देन द कंपेटिटर. आपको जवाब देना है. ये भी ख्याल रखना है कि मुझे अपने कंपेटिटर 10वीं वाले के लिए 7वां भी कंपेटिटर, 8वां भी कंपेटिटर, 9वां भी कंपेटिटर है, मुझे उससे ज्यादा नंबर. यहां पास होना नहीं है. जैसे हम देखते हैं मेडिकल टेस्ट में, एंट्रेंस टेस्ट में, वहां पास होंगे 80% भी नंबर. अगर कट ऑफ हो गया 81 तो आप कहीं है ही नहीं, फेल, उसमें फेल है. 80% लेकर आप फेल है. 90 से अब आपको कट ऑफ अगर होगा तो आप 90 से वो आगे होने चाहिए नंबर. वही यहां है. अगर आपको सारे सवाल आ गए, आपके बराबर दूसरे को भी सारे सवाल आ गए तो टाई हो जाएगा. ऐसे ही यहां सवाल एक्यूरेट, क्विक, टू द पॉइंट देना है टू स्कोर पॉइंट्स एंड बीट योर कंपेटिटर. इट इज ए हेल्दी कंपटीशन बिटवीन टू ब्रदर्स. यू बिलोंग टू सेम स्कूल, यू आर लाइक ब्रदर्स. तो उसमें कोई रुकावट नहीं है. मगर कंपटीशन में ये आपका प्रतिद्वंदी है, ये आपका मुखालिफ है, ये आपका कंपटीशन में आया हुआ आदमी है. इसको बीट करना आपका फरीजा है. अगर आप 7वीं का 10वीं वाले को बीट करे तो बहुत बड़ी बात है. 10वीं वाला खुद सोचेगा कि मेरे इल्म में कमी है, मेरी तैयारी में कोई कोताही है, वो नहीं होना चाहिए. इट इज अ वे बाय विच वी शार्पन आवर इंटेलेक्ट एंड माइंड. स्टूडेंट्स का इससे दिल, दिमाग, इल्म, नॉलेज, अकल वो एकदम काम करती है, एकदम. और ये ब्रेन जो हमारा है, ये जो कंप्यूटर अल्लाह का बनाया हुआ है, इसमें ये क्षमता है, ये ताकत है, ये कुव्वत है कि वो इससे 1000 गुना अपने में रख सके, उतना तेजी से आप जवाब दे सके. आगे आपको उन एग्जामिनेशन में बैठना है जहां 1 घंटे में 60 सवाल करने होते हैं, जो मुझे लगता है नामुमकिन है, मगर आपकी एज में मुमकिन है, करते हैं. बराबर 100% मार्क्स लेते हैं, 100% मार्क्स. उसके लिए आपको यही कंपटीशन तैयार करेंगे. जब आप बैठेंगे नीट और बाकी एग्जामिनेशन में, आपको 1 घंटे में 60 सवाल जहां करने होंगे, उसके लिए शार्पन कौन करेगा? ऐसे ही प्रोग्राम जहां आपको मौका मिलेगा टाइम मैनेजमेंट का, क्विकली जवाब देने का, इंस्टेंट जवाब दो. यहां से निकला नहीं, उधर से जवाब आ गया. यही शार्पन करता है ऐसे प्रोग्राम. द स्टूडेंट इज ट्रेन्ड to be quick, to be correct. Not only quick, he should be correct. The idea is to beat the competitor. वो है competitor को beat करना. It is a sport. ये है गेम है. A game like situation है जहां वो एक्टिविटी है जिसमें यूजफुल मीन्स इस्तेमाल होते हैं. आपने जैसे आपको उर्दू शायरी पर आपको शायर भी याद होंगे, शायर भी याद होंगे, इलाका भी, टाइम भी, डेट्स भी, ये सारा करने पड़ेंगे. वो अगर सिंगल सब्जेक्ट प्रोग्राम होगा उसमें ऐसा ही होता है. तो इसमें ये कहना लाजिम है, वी हैव टू लर्न, रिमेंबर, रिकलेक्ट, लर्न, ये तो करना है. फिर रिमेंबर, ये यहां रखना है इसको, एंड रिकलेक्ट, उसको याद लाना है, दिमाग में लाना है. फॉर इंस्टेंट आंसर्स, रिप्लाई शुड बी इंस्टेंट एंड इट इज ड्यूली देन रिवॉर्डेड. इट मीन्स रिमेंबर, रिकलेक्ट, रिप्लाई एंड गेट रिवॉर्ड. दिस इज इन सम टोटल ऑफ टुडेज एक्टिविटी. आई विश इट ऑल द बेस्ट, a glorious success. हम मुंतजिर हैं कि ऐसे कैसे हमारे बच्चे इस सिचुएशन में अपना किरदार निभाएंगे. और हमें तमाम जो हाजिरीन यहाँ वालिदैन हजरात आए हैं, वो अपने नौजवान बच्चों को, उनके लख्ती जिगर को, उनके नूर नजर को कैसे माहौल में तरबियत मिलती है और कैसा कारकर्दी दिखाते हैं. अगर उनमें से कोई बच्चा यहाँ आप में बैठा हो तो उनके लिए बहुत ही दिल की धड़कन तेज हो जाएगी. मेरा बच्चा कारकर्दगी मुतासिरकुन और पुरअसर कारकर्दगी हो. इंशाल्लाह यही होगा, यही करेंगे और इसमें कामयाबी हमारे
कदम चूमेगी, मगर इसमें खामियां हमें हो सकती है। इनिशियल जो पहला अटेम्प्ट होता है उसमें कुछ खामी, कुछ कमी, कुछ कोताही रह सकती है। उसमें सिस्टम में हमें तजुर्बा सिखाएगा, हमें अच्छे से अच्छा करने की तरगीब देगा। मैं इस मुबारक मजलिस को आरास्ता करने में मुंतजिमीन जो मेरे रफ़क़ाए कार हैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। उनकी काविशों से ही ये मुमकिन होगा और मैं आई लुक फॉरवर्ड टू ब्रिलियंट सक्सेस हियर and it will be conducted in a manner like professionals do, and I wish it all the best and my blessings are with you. Thank you, sir. Thank you. Jazakallah, jazakallah. ये थे हमारे प्रिंसिपल साहब। अब मैं इस मजलिस को बिना किसी देर के ये जो क्विज अब होने वाला है इसको अच्छी तरह समझने के लिए यहाँ पर कुछ चीजें आप याद रखें। 4 ग्रुप्स है, ग्रुप ए, बी और सी, और हमारे पास एक क्विज मास्टर मोहतरम आबिद सर है और जो ये लिखेंगे इनके स्कोर्स वो है मोहतरम अशरफ सर। तो अब मैं इस क्विज को बिना किसी देर के मोहतरम आबिद सर से गुजारिश करता हूँ कि इस गेम को पहले हमें थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया आप सबको, ताकि सबको ये समझ में आए कि कैसे अब ये इवेंट होने वाला है। तो मोहतरम आबिद सर को गुजारिश है कि वो अब इस इवेंट को आगे चलाएं। जज़ाकल्लाह खैर। शुक्रिया, शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। इज़्ज़तुल्लाह प्रिंसिपल साहब, मोहतरम असातिज़ा किराम, मोहतरम वालिदैन हज़रात, अज़ीज़ बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला का करम है कि आज हम यहाँ पर इकट्ठे जमा हुए हैं और मकसद जो है वो मोहतरम मुकाम जनाब प्रिंसिपल साहब ने वाज़ियत तौर पर यहाँ पर बयान फरमाया। तो चंद खतोखाल जो क्विज के हवाले से वो मैं पहले बयान करूंगा और उसके बाद हम इस क्विज प्रोग्राम को शुरू करेंगे। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह 4 टीमें हैं और सबको देखकर मुझे लगता है कि हर एक संजीदगी के आलम में है, जबकि मैं चाहता हूं कि आप सबके चेहरों पर मुस्कुराहट हो, क्योंकि जब इंसान को एक हौसला होता है, एक रविश होती है कि नहीं मुझे जीतना है, तो वो इंशाल्लाह जीत उसके कदम जो है वो जरूर चुकती है। आई विश ऑल द टीम्स बेस्ट ऑफ लक, ऑल द सक्सेस। वी हैव 4 टीम्स। टीम ए is representing 7th group, team B is representing 8th group, we have team C, it's from 9th class and it's 9th group, and team D is representing 10th class, 10th group. Each group comprises 3 participants, among them will be 1 representative. तो मैं टीम A से शुरू करना चाहूँगा कि वो सबसे पहले अपनी इंट्रोडक्शन दे और जो उनका नुमाइंदा है, रिप्रेजेंटेटिव है, वो उसकी भी हमें जानकारी दे कि इनमें से कौन अपनी टीम को रिप्रेजेंट कर रहा है। प्लीज 7th ग्रुप्स। टीम ए। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। I am Sadiq from class 7th and I am representing this group. माशाअल्लाह। Assalamu alaikum. I am Majid Mushtaq from 7th group. Very good. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Furqan Nazir from 7th class. MashaAllah. Very good. Very excellent. We have team B from class 8. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Muhammad Hamdallah from class 8 and I am representing. Very excellent. Very good. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Nurul Rahman Shah from class 8 and member of the team B. MashaAllah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Tawqir Zuhur from 8th class. MashaAllah.
تو ہمارے دائیں جانب جو گروپس ہے ٹیم سی اور ٹیم ڈی، ٹیم سی میں اپنی انٹروڈکشن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. I am Harun Hassan from class 9 and I am representing the group. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Rakib Wasim from class 9. ماشاء اللہ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Saqil from class 9. سینئر موسٹ کلاس ہمارا جو یہاں پر 10th کلاس ہے. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Uwais Ashraf from class 10th and I am representing this group. Assalamu alaikum warahmatullahi. I am Wasim Ahmad from class 10. ماشاء اللہ ہمارے پاس سب ٹیمیں جو ہیں. Assalamu alaikum warahmatullah. I am Irshad Ashraf Sufi from class 10. ماشاء اللہ جزاک خیر جزاک اللہ. I welcome you all. So everybody is very much excited as we are going to start this quiz. In general, we have 5 rounds, and all the 5 rounds are very, very, very interesting, full of knowledge, information, and obviously there will be a little entertainment. پہلا راؤنڈ جو ہے وہ ہسٹری، کلچر اور ٹریڈیشن پہ منحصر ہوگا. تو اس حوالے سے ہم شروعات کریں گے ٹیم اے سے. ٹیم اے کے لیے اس راؤنڈ میں 5 کوسچنس ہوں گے اور ہر ایک کوسچن جو ہے اس کا 5 مارکس یعنی 25 مارکس ٹوٹل ہوں گے. اور آپ کو 30 سیکنڈز جو ہے وہ ٹائم دیا جائے گا. Within 30 seconds you have to answer. So are we all ready? Shall we start? Very good. ایک بار سب آڈینس بھی اور آپ سب میرے ساتھ کہیں گے اللہ اکبر. بسم اللہ. The first question to Team A, class 7, is what are the 4 most important handicrafts of Kashmir? What are the 4 most important handicrafts of Kashmir? seconds left. Inshallah. Okay. Inshallah. میں ہینڈی کرافٹس کی بات کر رہا ہوں. Your time is up. Time is up. I'm sorry, you lost this question. So, next question is, name 4 ruling dynasties. یہ کلاس 8 کے لیے کوشچن ہوگا. Name 4 ruling dynasties that ruled our Kashmir. Shamiri dynasty. Yes. Chagas, Mughal, Afghan. Very good. Thank you. بہت اچھا. اب ٹیم سی کے لیے کلاس 9 جو ہے ان کے لیے کوشچن ہے. درگاہ حضرت بل is the most important and sacred religious place in Kashmir because درگاہ حضرت بل جو ہے کس لیے مشہور ہے، مقدس جگہ ہے. آپ کو بتانا ہے کہ یہ کس لیے مشہور ہے. Because there is a holy relic of Rasulullah. صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ وہاں پر موئے مقدس حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. بہت اچھا، بہت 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 مبارک آپ کو، جزاک اللہ. اب کوشچن جاتا ہے ٹیم ڈی کے لیے جو کہ 10th کلاس سے ہے.
Who wrote famous history of Kashmir? راج ترنگی. راج ترنگی جو ہے اس کو کس نے لکھا؟ فیمس ہسٹری جو ہے کشمیر کی. پنڈت کشمیری برہمن تھے. آپ کو نام بتانا ہے. 20 سیکنڈ آپ کے ہو چکے. 9 seconds left. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. آپ اس سوال کا جواب نہیں دے پائے تو اس لحاظ سے آپ کو اس کے مارکس نہیں ملیں گے. تو ہم دوسرے راؤنڈ جو ہے جو ساؤتھ راؤنڈ ہے اس کا تو اس کی طرف چلتے ہیں. آپ ٹیم اے یعنی 7th کلاس ان سے کوشچن ہے. نیم دا ایمپرر آف مغل ڈائناسٹی ہو رولڈ لانگیسٹ اوور کشمیر. سب سے زیادہ وقت کے لیے جس نے حکومت کشمیر پر کی مغل ڈائناسٹی سے تھے. آپ کو ان کا نام بتانا ہے. اورنگزیب. ویری گڈ, ویری ایکسلنٹ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو 49 ایئرس آڈینس کے لیے میں کہنا چاہوں گا ان کی انفارمیشن کے لیے قریب 49 سال کے لیے اورنگزیب جو ہے انہوں نے یہاں پر حکومت کی یعنی کشمیر میں. تو اگلا کوشچن جو ہے ٹیم بی 8th کلاس کو جاتا ہے. نیم دا کنگ ہو اسٹیبلشڈ شاہمیری ڈائناسٹی ان کشمیر. شاہمیری ڈائناسٹی جو ہے وہ کس کنگ نے اسٹیبلش کی اور یہ فرسٹ مسلم رولر بھی مانا جاتا ہے؟ شاہمیر سلطان شمس الدین. ویری ایکسلنٹ, ماشاء اللہ. سلطان شاہمیر شمس الدین صحیح جواب ہے. اور اگلا سوال جو ہے ٹیم سی سے. Who spread the message of Islam in Kashmir after the arrival of Hazrat Sayyid Abdul Rahman Sheikh Sharafuddin Bulbul alayhi rahmat. حضرت بلبل شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے بعد جس نے یہاں پر اسلام جو ہے اس کی اشاعت کی اور اس کی دعوت کو عام کیا. آپ کو ان کا اسم مبارک بتانا ہے. حضرت بلبل شاہ جو ہے 10 seconds left. رحمۃ اللہ علیہ ان کے بعد کس نے یہاں پر اسلام کی اشاعت جو ہے وہ کی؟ فاروق عبداللہ. تو میں نے کیونکہ پہلے ہی بتایا کہ اس میں انفارمیشن بھی ہے, اس میں آپ کو نالج بھی ملے گی اور انٹرٹینمنٹ بھی ہوگا. تو یہ جو ہے یہاں پر تاریخ جو ہے. جی یس سر. جی ہاں وہ تو میں بتانے جا رہا ہوں سر. تو صحیح جواب جو ہے حضرت امیر کبیر میر سید علی حمد علی رحمۃ اللہ علیہ. وہ جو ہے انہوں نے ہی یہاں پر جن کو ہم کہتے ہیں بانی اسلام. ٹھیک ہے بیٹا, تو آئندہ آپ اس کو یاد رکھو گے. اور مجھے لگتا ہے کہ کلاس 9th جو ہے پالیٹکس کی طرف زیادہ متوجہ ہے. مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کو تھوڑا بہت کنفیوژن ہوا ہے. There is always next time, no issues, no problem. آگے بڑھتے رہو. ماشاء اللہ. تو اگلا سوال جو ہے گروپ ڈی کو ہے, کلاس 10th. What are the 4 main seasons of Kashmir known as? آپ کو ان کشمیری لینگویج ان کا نام بتانا ہے. 4 جو مین سیزنز ہے کشمیر کے, موسم جو ہے, تو آپ ان کا نام بتائیے. وند, سونت, ہرد, رت. وند, سون, رت. چلو ٹھیک ہے. اس کو ہم رت پور کو ہم گریشم کے نام سے بھی جانتے ہیں, تو ٹھیک ہے دیجیے. یقیناً اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہم کو جو موسموں کے اعتبار سے اللہ نے نوازا ہے. تو سونت, گریشم, ہرد, وند یا ششر یہ 4 تم موسم الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے سانی وجہ سے. اب ہمارا تیسرا سب راؤنڈ جو ہے وہ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے. ٹیم اے جو ہے 7th کلاس ان سے کوشچن ہے. آپ بتائیے ہو از دا لیفٹیننٹ گورنر آف JNK اسٹیٹ ایٹ پریزنٹ. میں یہاں سے آپشن دوں گا اس میں. ڈاکٹر کرن سنگھ, محبوبہ مفتی, ڈاکٹر فاروق عبداللہ, شری منوج سنہا. آپ کے 20 سیکنڈز ہو چکے ہیں اور آپ
منہوج منوج سنہا، ماشاء اللہ جواب صحیح ہے. شری منوج سنہا جو ہے وہ اس وقت لیفٹیننٹ گورنر کی. دیکھیے یہاں پہ آڈینس میں جو بچے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، میں ان سے مؤدبانہ گزارش اور التماس کر رہا ہوں کہ جب ہمارے کوئز ماسٹر صاحب ان سے سوال کرتے ہیں، سوال پوچھتے ہیں، اگر آپ میں سے کسی بچے کو اس کا جواب پتہ ہے تو اس جواب کو اپنے پاس ہی رکھیے، کیونکہ میں نے ریڈ کیا ہے کہ آپ لوگ اس سوال کا جواب دے رہے ہو. برائے مہربانی اس چیز سے آپ اجتناب کیجیے. صاحب اگلا سوال جو ہے وہ ٹیم بی کے لیے ہے. 8th کلاس. Name 2 legendary contemporary Kashmiri poets of most revered fame and repute. Contemporary جو ہے یعنی ہم اصل ایک ہی زمانے میں دونوں رہ چکے ہیں. ماشاء اللہ. حضرت شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت لالا عارفہ رحمۃ اللہ علیہ، ان کا جو ہے یہ کنٹمپریری رہے ہیں، ہم اثر رہے ہیں، ایک ہی زمانے میں دونوں رہے ہیں. جواب بالکل درست ہے. اگلا سوال جو ہے وہ 9th کلاس کے لیے ٹیم سی. حضرت شمس فقیر علیہ رحمہ واز فیمس ہسٹورین آف کشمیر. آپ کو بتانا ہے یہ صحیح ہے یا غلط ہے. حضرت شمس فقیر جو تھے رحمۃ اللہ علیہ وہ یہ کہتا ہے کہ کیا وہ مشہور تواریخ دان تھے، ہسٹورین آف کشمیر. کیا یہ صحیح ہے کہ غلط ہے؟ ٹرو. یہ جواب غلط ہے. آپ کو بتا دیں کہ صوفی شاعری جو ہے اس میں حضرت شمس فقیر جن کا اصلی نام تھا محمد صدیق بٹ اور شمس آباد میں ان کا مرکز ہے بڑگام ضلع میں. اصل میں وہ ٹھیکرا محل میں رہا کرتے تھے اور وہ ایک مائناز صوفی شاعر ہے، گنماد ہے. آپ نے اس کا غلط جواب دیا. تو اگلا سوال جو ہے وہ ٹیم ڈی کے لیے ہے. Who was the first Prime Minister of J&K who ruled for the longest tenure? آپ کو بتانا ہے کہ J&K کا سب سے پہلا پرائم منسٹر کون تھا جس نے لمبے عرصے کے لیے حکومت کی. بخشی غلام محمد جو ہے صحیح جواب ہے. 10 سال 64 دن اس نے حکومت کی ایز پرائم منسٹر. تو اگلا راؤنڈ اب ہمارا یہاں پر جو ہے چوتھا راؤنڈ، سب راؤنڈ جو ہے وہ سٹارٹ ہونے جا رہا ہے. تو سوال ہے ٹیم اے سے کلاس 7. آپ بتائیے واٹ از دا کشمیری نیم آف ریور جہلم. ریور جہلم جو ہے اس کا کشمیری نام کیا ہے؟ ویت. ماشاء اللہ. ان کشمیری ویت اس کو کہتے ہیں اور سنسکرت زبان میں ہم اس کو ویتستا کے نام سے بھی جانتے ہیں. تو دریائے جہلم کا یہ صحیح جواب آپ نے دے دیا. اگلا سوال جو ہے وہ ٹیم بی کے لیے ہے. آپ کو بتانا ہے کہ شہر خاص جو ہے اس میں بہت سارے پلز ہیں. نیم دا 6th برج آف سری نگر سٹی. سری نگر سٹی کا چھٹا جو برج ہے وہ کون ہے؟ نوا کدل. ماشاء اللہ صحیح جواب ہے. زبردست تیاری کر کے آئے ہیں اور کہیں کہیں پر مجھے لگتا ہے کہ الحمدللہ بچے جو ہے اپنی ذہانت کا بھرپور استعمال کر رہے ہیں. حالانکہ بہت مشکل ہوتا ہے یہ یاد رکھنا کسی کا پیریڈ جو ہے یا کسی کا نمبر آرڈینل ہو. تو خیر آگے کی طرف ہم بڑھتے ہیں اور اگلا سوال جو ہے ٹیم سی سے یعنی 9th کلاس سے میری مراد ہے. نیم 2 فیمس فریش واٹر لیکس آف کشمیر. فریش واٹر جو ہے لیکس وہ آپ بتائیے جو سب سے مشہور ہے کشمیر کے. وولر لیک اور ڈل لیک. بالکل صحیح بات ہے، صحیح جواب ہے. فریش واٹر مطلب ہوتا ہے جو پانی ہم پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں. حالانکہ پانی کا ذخیرہ جو ہے زمین پر بہت ہے اور قریب 71% ہے. تو مگر اس میں ہم کو نمک کا جو ہے نمکین پانی جو ہے وہ تو پانی کے پینے کے لائق نہیں ہے.
تو خیر انہوں نے صحیح جواب دیا. ولر لیک اور ڈل لیک جو ہے اس کے منسلک مانسبل، نیگین اور گنگبل، گاڑسر وغیرہ یہ بھی فریش واٹر باڈیز ہے. اب اگلا سوال جو ہے کلاس ڈی کی. اس راؤنڈ کا لاسٹ آخری سب راؤنڈ ہوگا اور اس کے اختتام پہ آپ کو سکور بتایا جائے گا کہ پہلے راؤنڈ میں کس ٹیم نے فتح حاصل کی ہے، کون ٹیم آگے بڑھ رہا ہے، کون ٹیم پیچھے جا رہا ہے اور کس ٹیم کو اور زیادہ محنت کی ضرورت ہے. ہم اس کے بعد بتائیں گے انشاءاللہ. کلاس 10 جو ہے گروپ ڈی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ان کے لیے سوال ہے. حضرت مولا طاہر غنی کشمیری رحمۃ اللہ علیہ واز فیمس اردو پوائٹ. آپ کو بتانا ہے کہ یہ ٹرو ہے کہ فالس ہے. یہ فالس ہیں. وہ اصل میں فیمس پرشین پوائٹ تھے اور بالکل محض 39 سال انہوں نے زندگی جی، مگر اس دوران انہوں نے زبردست کارنامے کیے ہیں. بلکہ کہا جاتا ہے کہ حضرت شیخ حمزہ مخدومی علیہ رحمہ ان کے پاس جایا کرتے تھے، تو بہت بڑی شخصیت تھی ملا طاہر غنی کشمیری رحمۃ اللہ علیہ. تو یہاں پر یہ راؤنڈ جو ہے، اب اس راؤنڈ کا آخری راؤنڈ جو ہے وہ میں کنکلوڈ کروں گا اور اس کے بعد ہم اشرف صاحب سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ہمیں سکور سے بتائے کہ سکور کس کا کیا رہا ہے. اب کوشچن ہے ٹیم اے سے. پریزنٹ پریزیڈنٹ آف انڈیا، یعنی اس وقت جو ہے پریزیڈنٹ آف انڈیا، آپ کو ان کا نام بتانا ہے. اس وقت جو ہاں بیٹا رام ناتھ کووند نہیں، وہ ابھی پریزنٹ نہیں ہے، اس سے پہلے وہ ہوا کرتے تھے. اس وقت جو پریزیڈنٹ آف انڈیا ہے، صدر جو ہے وہ ہے دروپدی مرمو. ٹھیک ہے بیٹا، آپ اس کو یاد رکھیے، یہ ایک جنرل نالج کا کوشچن ہے. تو اگلا کوشچن جو ہے ٹیم بی کے لیے ہے، وہ ہے کہ who was سلطان زین العابدین بادشاہ لہا، وہ کون تھے؟ بادشاہ بہت ہی فیمس بادشاہ جس نے قریب 50 سال حکومت کی. ہاں آپ بتائیے who was ruler. ہاں، وہ شہمری ڈائناسٹی سے تعلق رکھتا تھا اور وہ سلطان تھا. جواب صحیح ہے. 1420 سے لے کر 1470 تک انہوں نے حکومت کی، قریب 50 سال. اور اسی لیے ان کو بادشاہ کا مطلب ہو گیا گولڈ شاہ، یعنی شاہ کہتے ہیں جو حکمران ہوتا ہے، اور بادشاہ مطلب کو گاڑی بورڈ، یعنی ان کا ٹینیور جو ہے حکومت کا وہ بہت زیادہ رہا. اور آپ بھی کنٹمپریری رہے ہیں، حضرت شیخ العالم علیہ رحمہ جو ہے ان کے ہی زمانے میں آپ کنٹمپریری تھے. اگلا سوال جو ہے وہ ٹیم سی سے ہوگا، کلاس 9. آپ بتائیے what is the costlier agricultural product of Kashmir mainly grown in Pulwama district of Kashmir? سیفران. ماشاءاللہ، سیفران صحیح جواب ہے. بہت ہی قیمتی ایگریکلچرل پروڈکٹ ہے جس کو جو پوری دنیا میں مشہور ہے. سیفران اس کو انگریزی میں کہتے ہیں، کونگ ہم اس کو کشمیری زبان میں کہتے ہیں، اور زعفران جو ہے وہ اردو زبان میں ہم اس کو کہتے ہیں. تو خیر، اگلا کوشچن جو ہے وہ ہوگا ٹیم ڈی کے لیے، کلاس 10 جو ہے ان کے لیے سوال ہے. آپ بتائیے ڈیٹ آف برتھ آپ کو بتانا ہے. تھوڑا کوشچن ٹف ہے. جو کہ پیٹرون یہاں کے ہیں ڈاکٹر رفیق باقوری، آپ نے ان کی کتابیں پڑھی ہوگی. اگر یہ کوشچن آپ کو نہیں آتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے یہ سوال میں نے جان بوجھ کے اس لیے آپ سے پوچھا کہ آپ اکثر جو ہے کتابیں پڑھتے ہو تو ان کو غور سے پڑھا کیجیے، دیکھیے کہ اس میں مت کچھ
ایسی جانکاری چھپی ہے جو آگے آپ کو لگے. تو اسی حوالے سے ایک اور سوال میں کرنا چاہتا ہوں آپ سے. آپ بتائیے کہ آپ کے ایڈجسٹنٹ یعنی یہ مدرسہ جو ہے اس دارالعلوم کے ملک کا علاقے میں ایک لیک ہے, ایک سر ہے, اس کا نام آپ کو بتانا. موسٹ پروبیبلی وہ ویسٹ سائڈ سے ہے, یعنی قبلے کی طرف سے. آنچار لیک از دا کریکٹ آنسر. ماشاء اللہ. تو یہاں پر ہمارا پہلا راؤنڈ جو ہے جو کہ ہسٹری, کلچر اور ٹریڈیشن پر اسپریڈ تھا, تو وہ اختتام تو ہو رہا ہے بلکہ ہو چکا ہے. میں اشرف صاحب سے جو کہ اسکور ماسٹر ہیں ہمارے, ان سے اپیل کروں گا کہ وہ ہمیں اس راؤنڈ کا اسکور بتائیں. اس راؤنڈ کے اختتام پہ جو اسکور ہے اور اس راؤنڈ کے جو ونر ہے وہ کلاس 8 یعنی ٹیم بی سے کال کرنے والے بچے ہیں. ماشاءاللہ انہوں نے 5 سوالوں کے جواب دیے اور 25 پوائنٹس انہوں نے حاصل کیے. ماشاءاللہ. اس کے بعد سیکنڈ پوزیشن پہ جو ہمارے بچے ہیں وہ ہماری کلاس 10 سے وابستہ ہے. 5 میں سے 4 سوالوں کے انہوں نے جواب دیے اور 20 پوائنٹس لے کے یہ سیکنڈ پوزیشن پہ ہے. اور تھرڈ پوزیشن یہ شیئر ہوئی ہے کلاس 9 اور کلاس 7 کے بیچ میں. 3 سوالوں کے انہوں نے جواب دیے ہیں اور 15 پوائنٹس ان لوگوں نے حاصل کیے ہیں. اور ان دونوں اور کلاس 10 جو کہ 5 پوائنٹس پیچھے رہ گئے, خالی ایک سوال. ٹھیک, ان سے میں ضرور کہوں گا کہ جو آنے والے راؤنڈز ہیں ان میں تھوڑا بہت دیکھیں, ہڑبڑاہٹ مت دکھائے آپ لوگ, غور کیجیے. 30 سیکنڈز بہت زیادہ سمے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آدھا منٹ سوچنے کے لیے, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یو کین ڈو اٹ. آپ لوگوں میں وہ مادہ ہے کہ آپ اس کو کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. اور کلاس 7 جو ہمارا سب سے جونیئر گروپ ہے, یہاں پہ بچے ہیں, چونکہ آپ لوگوں کا مقابلہ 8th, 9th اور 10th سے ہو رہا ہے, تو اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے میں آپ لوگوں کو شاباشی دینا چاہوں گا کہ آپ لوگ بڑا اچھا مقابلہ کر رہے ہو. اور مقابلہ آئندہ آنے والے راؤنڈز میں بھی انشاءاللہ ہم ضرور یہ چاہیں گے کہ آپ ایسے ہی کوشش کرتے رہیں گے. شکریہ اشرف صاحب. اگلا راؤنڈ جو ہے وہ ہم سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. یہ سیکنڈ راؤنڈ ہوگا اور اس میں بھی ہم جی سر. سیکنڈ راؤنڈ جو ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہوگا. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے حوالے سے, تو اس میں بھی آپ کو 5 مارکس جو ہے وہ ہر سوال کے لیے دیے جائیں گے اگر آپ نے صحیح جواب دیا. یہاں پر ہم شروعات کریں گے کلاس بی, یہ جو 10th کلاس جو ہے ڈی گروپ جو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. آپ کو بتانا ہے similar body cells group together to form. ماشاءاللہ, ٹیشو اس کا صحیح جواب ہے. اگلا سوال کلاس 9th کے لیے ٹیم سی. آپ کو بتانا ہے کہ اسٹیٹ فرسٹ لا آف موشن, فرسٹ لا آف موشن جس کو لا آف انرشیا بھی کہتے ہیں. بہت سمپل ہے, حالانکہ جب مجھے یاد ہے کہ ہم رکھتے ہیں اس کا تیسرا لا اکثر یاد, وہ بالکل سمپل ہے, مگر پہلا بھی بہت سمپل ہے, بہت سمپل ہے. فرسٹ لا آف موشن 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 اب. آپ نے اس سوال کا جواب جو ہے وہ آپ نہیں دے پائے, تو اس حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ جو فرسٹ لا آف موشن ہے وہ ہے that a body remains in a state of rest or motion until and unless some external agency or some external force is applied on it. اس کو law of inertia بھی ہم کہتے ہیں. تو اگلا کوشچن جو ہے وہ ٹیم بی سے ہوگا کلاس 8. آپ کو بتانا ہے کہ
The SI unit of measurement for energy is. SI unit, standard unit جو ہے energy کے لیے وہ کیا ہے؟ Joule is the correct answer. Very good. اگلا کوشچن 7th کلاس ٹیم اے سے ہے. آپ بتائیے the conversion of gas into liquid is called. گیس جب کنورٹ ہوتا ہے لکوڈ میں تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ اس پروسیس کو کیا بولتے ہیں؟ کنڈنسیشن از دا کریکٹ آنسر. اگلا کوشچن ٹیم ڈی کے لیے. آپ بتائیے the leaves are green due to which pigment? Chlorophyll. Very excellent. آپ نے صحیح جواب دے دیا. جو یہ سبز ہریالی ہمیں نظر آتی ہے یہ کلوروفل پگمنٹ کی وجہ سے. اگلا کوشچن ہم پوچھنے جا رہے ہیں ٹیم سی سے. آپ بتائیے which group of animals have scales? Scales. Reptiles is the correct answer. ماشاءاللہ سائنس میں زبردست تیاری ہے. اب تک مجھے لگتا ہے کہ جتنے بھی سوال میں نے سائنس کے حوالے سے پوچھے سب سوالات جو ہیں ان کے جوابات ہمیں صحیح ملے. آگے بھی امید رکھتے ہیں کہ آپ ایسے ہی آگے چلو گے. What is the hardest substance on earth? یہ 8th کلاس یعنی ٹیم بی سے. hardest substance. Diamond is the hardest substance on earth. Correct. MashaAllah. 7th یعنی ٹیم اے سے کوشچن ہے What does DNA stands for? DNA جو ہے آپ کو فل فارم اس کی بتانی ہے. شاباش. It is deoxyribonucleic acid. ماشاءاللہ جواب بالکل صحیح ہے. اس راؤنڈ کا یہ آخری سب راؤنڈ ہے کیونکہ یہ جو راؤنڈ تھا یہ 3 کوشچن اس پہ ہونے سے. ٹھیک ہے بیٹا. یہ والا راؤنڈ بہت ہی زبردست راؤنڈ ہے کیونکہ اس میں کلاس 10 کلاس 8 اور کلاس 7 تینوں نے 2 کوشچن کے آنسر دیے ہیں جبکہ ٹیم سی کلاس 9 نے 1 کوشچن کا آنسر دیا ہے. تو اب تینوں میں جو بھی 1 کوشچن جس کا ڈراپ ہوگا صحیح بات. اگلا سوال میں ٹیم سی سے پوچھنا چاہوں گا 9th کلاس. آپ بتائیے جوپیٹر از دا اسمالسٹ پلانٹ آف اوور سولر سسٹم. یہ ٹرو ہے کہ فالس ہے؟ یہ فالس ہے. آپ نے صحیح جواب دیا جبکہ وہ اسمالسٹ نہیں ہے بلکہ لارجسٹ بگیسٹ. ڈی گروپ سے سوال ہے دیر آر 26 بونس in the human body. There are 26 جو ہڈیاں ہیں وہ ہیومن باڈی میں ہوتی. ٹرو ہے کہ فالس ہے؟ فالس. Animals which eat both plants and یہ 7th ٹیم اے. Animals which eat both plants and animals are called omnivores. صحیح جواب ہے. ٹیم بی تو یہاں پر سائنس اور ٹیم بی کے لیے کوشچن ہے. آپ بتائیے اسٹیٹ دا تھرڈ لا آف موشن. تھرڈ لا آف موشن. MashaAllah. For every action there is equal and opposite reaction. MashaAllah. For every action there is equal and opposite reaction. MashaAllah جواب صحیح ہے. تو یہاں پر ہمارا یہ راؤنڈ جو ہے وہ اختتام کو پہنچا اور یہاں پر ہم ایک ریفریشمنٹ بریک رکھیں گے 5 منٹ کی. اس سے پہلے میں کرنا چاہوں گا ضرور. اس راؤنڈ کے اختتام پہ جس میں ہم نے آپ سے 3 سوالات پوچھے تھے کلاس 10 کلاس 8 اور کلاس 7 15 پوائنٹس لے کے پہلی پوزیشن پہ ہے اور کلاس 9 10 پوائنٹس لے کے دوسری پوزیشن پہ. تو ہم بالکل مختصر سے وقفے کے بعد آپ سے پھر اس سلسلے کو ہم جاری رکھیں گے.
ابھی 11:45 ہونے کو ہے تو 11:55 تک 10 منٹ کی بریک جو ہے. ہاں آپ ادھر ہی بیٹھیں گے تو آپ کو ہم ایسے ہی ریفریشمنٹ کا کچھ یہاں انتظام. ٹھیک ہے بیٹا, تھینک یو. دراز علاقوں سے ہمارے ساتھ اس وقت جڑے ہیں, بڑی تشریف فرما ہے ہماری حوصلہ افزائی کو بڑھانے کے لیے. میری مراد ہے جناب محترم جو ہمارے والدین تھے یہاں پر, تو یقیناً دل خوش ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ باہر سے کوئی اپنی مصروفیات کو چھوڑ کر یہاں پر ہمارے ساتھ وقت دے رہا ہے. خیر, اللہ تعالیٰ ان کو اپنے برکات کو یوزات سے نوازے. جو پہلا مرحلہ ہمارا رہا الحمدللہ, اس حوالے سے میں چند باتیں کہنا چاہوں گا جو کہ مشاہدے میں آئی ہے. سوال جو ہے وہ کسی پرٹیکولر ٹیم کو ہم سخت یا سہل نہیں کہتے. یہاں پر سوال جو ہے وہ بنے ہوئے ہیں, ان میں سے اب کس کے حصے میں کیا آتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا میں نے شفل کیا, کبھی اس ٹیم سے سٹارٹ کیا تو پھر کبھی یہاں سے اس ٹیم سے سٹارٹ کیا. ایسی بات نہیں ہے, اب کس کے کیا مقدر میں کیا تھا تو اس اعتبار سے آپ نے الحمدللہ اپنی کوشش کی. یقیناً خیر جو کچھ مشاہدے میں ہمیں ملا تو ہم نے وہ بات آپ کے سامنے رکھی. اب ہم کوئز کا جو ہے نیکسٹ فیز جو ہے اس کو سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں. اس فیز میں تھوڑا بہت آپ کو میں بتا دوں کہ یہ میتھمیٹکس کے حوالے سے ہے, مگر 5 سوال اس میں پوچھے جائیں گے, وہ پائی در پائی ہوں گے. یعنی 5 سوال جو ہے آپ کو وہ ایک کے بعد دوسرا, دوسرے کے بعد تیسرا, ایسے ہی 5 سوالات جو ہے آپ کو پوچھے جائیں گے. جی ایک ہی ٹیم سے. پھر اسی طریقے سے دوسرا ٹیم, تیسرا اور چوتھا ٹیم, ان کو ٹائم آپ کو 20 سیکنڈ سے, اس میں 20 سیکنڈ آپ کو ٹائم رکھی گئی ہے, اور سوال جو ہے پائی در پائی آپ کو 20 سیکنڈ سے. ہر سوال میں 20 سوال ہے, تو یہ نہیں, یہ 20 سیکنڈ سے. تو سب سے پہلے ہم شروعات کریں گے کلاس 10th یعنی جو گروپ ڈی جو ہے ان سے ہم شروع کریں گے. پہلا سوال جو ہے آپ بتائیے, ایریا آف سرکل از پائی اور اسکوائر. آر یو شیور؟ ویری گڈ, ایکسلنٹ, جواب صحیح ہے. دوسرا سوال آپ ہی کے لیے, واٹ از دا ڈگری آف کیوبک اکویشن؟ کیوبک اکویشن کی ڈگری کیا ہے؟ 3 is the correct answer. Very good. تیسرا سوال, if one of the zeros of the quadratic polynomial is x raised to power 2 plus 3x plus k is 2, then the value of k is. میں سوال تھوڑا سمجھاؤں گا پھر سے. If one of the zeros of the quadratic polynomial جو کہ equation دی گئی ہے x square plus 3x plus k is 2, then the value of k is -3. آپ نے جواب جو ہے وہ غلط دے دیا, اٹس -10. آپ کے لیے کوشچن نمبر 4, ax plus b is a dash equation. It is linear equation. Very good. And question number 5 is sin theta is equivalent to perpendicular by base is incorrect. It is perpendicular by hypotenuse. No, you said. آپ نے چلیے میں دوسرا سوال بتاتا ہوں, آپ کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے سکتا ہوں. Okay, if it is wrong, it is wrong. Let me give them a mercy chance. چلو ایک سوال آپ سے اور پوچھتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ بتائیے isosceles and equilateral triangle میں ڈفرنس کیا ہے؟ What is difference between an isosceles and equilateral triangle? Isosceles triangle میں 2 سائڈ equal ہوتے ہیں اور equilateral کے 3 سائڈز. سائڈز equal ہوتے ہیں کہ اینگلز؟
You are not sure. Side is equal. Side is equal. इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या इक्वल होता है? टाइम्स ऑफ नो, इक्विलेटरल ट्रायंगल में एंगल्स इक्वल होते हैं और आइसोसेलेस में साइड्स होते हैं, ठीक है? जी जी जी, मगर इसका अप्रोप्रिएट आंसर जो है वो वही है जो जैसे मैंने बताया। तो मैथ एक्सपर्ट से पूछेंगे क्या हम इनका ये लेंगे? ओके, ले लीजिए। अब ग्रुप सी से यानी 9th क्लास से अब क्वेश्चन है। आप बताइए a प्लस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर है? a प्लस बी का होल स्क्वायर बहुत ही मशहूर फॉर्मूला जी। शाबाश, a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab सही जवाब है। आप बताइए, आप ही से दूसरा सवाल है, 1 मीटर कितने सेंटीमीटर होता है? 1 मीटर कितने सेंटीमीटर होता है? 100 सेंटीमीटर 1 मीटर होता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। आप बताइए, सरफेस एरिया ऑफ क्यूबाइड, व्हाट इज द सरफेस एरिया ऑफ क्यूबाइड? आप एक बार फिर से रिपीट कीजिए। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अब आपको अगला सवाल आपके लिए, इफ रेडियस ऑफ सर्कल इज 7 सेंटीमीटर, व्हाट विल बी इट्स डायमीटर? 14 सेंटीमीटर सही जवाब। अब 5वां क्वेश्चन जो है आपको आखिरी सवाल है, 25% ऑफ 600 इज 150। आर यू श्योर? जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, बहुत अच्छा, माशाअल्लाह। चलिए अब हम 8th ग्रुप यानी 3B से अब सवाल पूछेंगे। आप बताइए हमें स्क्वायर रूट ऑफ 64 इज 8 इज द स्क्वायर रूट ऑफ 64। माशाअल्लाह सही जवाब। A figure which is equal in shape and size. Congruent. Very good. Greatest 3-digit number is 999. 999 is the correct answer. A triangle has dash vertices. 3 vertices. MashaAllah. आखिरी सवाल आपके लिए, if 1.5 kg of apple costs 15 rupees, if 1.5 kg of apple costs 15 rupees, sorry, it is 15 rupees, 1.5 kg. What is the cost of 3 kgs? 13? मैं क्वेश्चन फिर से बताऊंगा। If 1.5 kg of apple costs 15 rupees, 15, what is the cost of 2 kg? 90? No, it's wrong. ऑडियंस में कोई इसका जवाब देना चाहेगा? आप बताइए, आप वो जो छोटा लड़का पीछे। हाँ, मैं सुनता नहीं बेटा। 1.5 किलो हसा 15 रुपये, 3 किलो कतीस गई? 3 रुपये गई ना 13 रुपये। चलिए, तो यहां पर हम अब 7th ग्रुप की ओर आते हैं। ग्रुप ए जो है, पहला क्वेश्चन आपके लिए है, प्राइम नंबर इज ए नेचुरल नंबर ग्रेटर देन 1, ट्रू और फॉल्स? ट्रू इज द करेक्ट आंसर। ए क्वाड्रिलेटरल with at least one pair of parallel sides is called? A quadrilateral with at least one pair of parallel sides is called? 5, 4, 3, 2, 1 up. ऑडियंस में कोई कह सकता है? इट्स ट्रेपीजियम।
Trapezium is a quadrilateral with at least one pair of parallel sides. Okay, the third question for team A is sum of interior angles in a quadrilateral is sum of interior angles. कितना होता है? शाबाश, 360. ये जवाब पूरा नहीं है बेटा. 360 डिग्री इज राइट आंसर. कौन सा? जी जी. आप जरा ये बताइए, अंग्रेजी में बताइए जो आपने जवाब बताया और उसको अंग्रेजी में बताइए. 300 ऐसे 360. Okay, question 4 for team A is area of square is. Area of square किसके बराबर होता है? Side into side. क्या हम कह सकते हैं it is side square? Yes, sir. Okay, correct. Cube of 3. 3 raised power 3 यानी cube of 3 is equal 3 का पावर जो है वो 3 है, क्यूब है. आप बताइए वो कितना होता है? नो साइड टॉक्स प्लीज. 27. ऑडियंस से गुजारिश है या तो वो खामोश रहे या अगर आप खामोश नहीं रह सकते आप फिर 27. हाँ, 27. 27 इज द करेक्ट आंसर. माशाल्लाह. यहाँ पर हम अशरफ साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो हमें इस राउंड का स्कोर जो है वो बताएं. इस राउंड को टॉप किया है क्लास 9th ने, जिन्होंने 25 पॉइंट लिए हैं, और क्लास 10th 8th and 7th 20 पॉइंट्स लेके अब उनके पीछे आ रहे हैं. ठीक है, चलिए. तो अगला राउंड जो है वो मेरा सब्जेक्ट है, मगर इसमें नेगेटिव मार्किंग. आपको 5-5 सवाल पूछे जाएंगे और हर सवाल के लिए आपको 3 मार्क्स दिए जाएंगे अगर आपने सही जवाब दिया, और अगर आपने गलत जवाब दिया तो जितने पॉइंट्स आपको अभी तक मिले हैं, आप फॉर एग्जांपल आप मानिए कि अगर किसी को 50 पॉइंट्स मिले हैं तो अगर उसने 3 गलत जवाब दे दिए तो उनको 9 पॉइंट जो है उसमें माइनस हो जाएंगे. तो इस राउंड में आप बिल्कुल होशियारी के साथ जवाब दीजिए. आपके पास इसमें 15 सेकेंड्स का टाइम है. 15 सेकेंड्स. नेगेटिव मार्किंग इसमें होगी और आपको 5-5 सवाल जो है पाई दर पाई पूछे जाएंगे, जैसे मैथ्स में हमने अभी आपको पूछा. तो हम यहां पर स्टार्ट करेंगे 8th क्लास से, यानी ग्रुप जो है हमारा टीम बी जो है. आप बताइए, a gerund is a dash. Verbal noun. It is verbal noun, correct? I am writing a letter, you have to spot the article. I am writing a letter, you have to spot the article. इसमें article जो है वो कौन है? A is the article, correct? Action words are also known as? Verb. Very good. Name 3 uncountable nouns. Milk, sugar, rice. Rice, very good. He distributed sweets dash 10 students. Among. Among is the correct answer, mashallah. तो 7th ग्रुप, जी जी, 7th क्लास जो है अब उनके लिए सवालात होंगे. Subject and predicate are 2 parts of Sentence. sentence is the correct answer. A flock of sheep, इसमें आपको collective noun को spot करना है. Flock. Flock is the correct answer. Give abstract noun of boy, king, happy and poor. Abstract आपको इनका ये देना है. Boy का क्या आ जाएगा? King का. Boyhood. Boy का boyhood, शाबाश. Kingship. शाबाश. Happiness. हाँ. Poverty. Poverty. Very good. Every sentence starts with a capital letter, mashallah. Doctor, friend or member, all are not common gender nouns. आपको कहना है कि ये true है false.
نہیں اس سوال ریپیٹ نہیں ہوگا. یہ ہے 3. یہ فالز آپ نے جواب دے دیا. میں نے سوال پوچھا تھا ڈاکٹر فرینڈ ممبر آل آر ناٹ کامن جینڈر, بلکہ یہ سب جو ہے کامن جینڈرز ہے. ہم اس کو میسکولائن کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں اور فیمینائن کے لیے. میں نے یہاں سے ہی آپ کو بتایا تھا کہ آل آر ناٹ, تو اس میں -3 آپ کو ملے گا. چلیے جناب, اب ہم 9th کلاس کی اور آتے ہیں جو کہ ٹیم سی ہے. جلدی جلدی آپ بھی جواب دینے کی کوشش کریں گے, صحیح جواب. Shall we start? Please silence. Subject plus helping verb will or shall plus be plus verb first form plus ing plus object. Future continuous tense. Future continuous tense. MashaAllah. Very good. Very excellent. آپ سائنونیم بتائیے فیو کا. FOE. Enemy. Very good. صحیح. Comma is the longest pause. True or false? False. False. MashaAllah. بلکہ full stop longest pause. Conjunctions are. Conjunctions کیا ہوتے ہیں؟ Linking or joining words. Linking or joining words is the correct answer. Very excellent. Now the last question of this round for class 7, this 9 is an adjective is a word that tells us more about. A noun. A noun. Very excellent. MashaAllah. Class 10. میں اپنی تعریف خود کروں گا, مجھے لگتا ہے کہ میں ٹھیک پڑھاتا ہوں. اب اس راؤنڈ کا جو آخری حصہ ہے وہ کلاس 10 کے لیے اب سوالات ہیں. آپ بتائیے میک سپرلیٹو ایڈجیکٹیوز آف اسمال, مینی, لٹل. Smallest. ہاں, More. Much. آپ ایک بتائیے جناب. Much. اوکے, ریپیٹ نہیں ہوگا. اب ریپیٹ نہیں یہ ٹائم ہو گیا. ہو گیا. تھرڈ جو ہے لٹل ہے, اس کا لیسٹ آ جائے گا. You lost this. Verb always has an object or a subject. Subject. Very good. Excellent. چلیے, spot the adverb of time. Ashraf sir will come tomorrow. اس میں آپ کو adverb of time. Tomorrow. Tomorrow. Very good. Abid said man is mortal. اس کا آپ indirect بتائیے. Abid said that man is mortal. یہ ایسا ہی رہے گا کیونکہ یہ یونیورسل ٹروتھ ہے. ویری گڈ. چلیے, سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب ہیو اور ہیز پلس ورب تھرڈ فارم پلس آبجیکٹ. آپ کو بتانا ہے یہ کون سا ٹینس ہے. پریزنٹ پرفیکٹ. بالکل صحیح جواب ہے. ماشاءاللہ. یہاں پر ہم اشرف صاحب کو کہیں گے کہ وہ ہمیں اسکور بتائے, اور پھر ہمارا رہتا ہے جنرل نالج کا لاسٹ راؤنڈ, اور اس کے بعد یہ کوئز جو ہے اختتام کو پہنچے گا. اس راؤنڈ کے اختتام پہ میں ٹیم بی کلاس 8 اینڈ ٹیم سی کلاس 9 انہوں نے ہر ایک سوال کا صحیح جواب دیا ہے. 15 پوائنٹس لے کے یہ اس راؤنڈ میں آگے ہیں. ماشاءاللہ. ٹیم اے اور ٹیم ڈی ان کے -3 اور -3 ہو گئے ہیں. جی سر. ٹھیک ہے, تو ان کا ٹوٹل 9 بنتا ہے. جی ہاں 9 بنتا ہے. تو پھر ہم اوور آل اس کا جو اب لاسٹ راؤنڈ ہے, لاسٹ راؤنڈ جو ہے وہ جنرل نالج کا ہوگا. یہ ہر کوشچن کے 5 مارکس ہیں اور نیگیٹو مارکنگ بھی 5 ہی ہے. ٹھیک ہے بیٹا, یعنی 20 ٹوٹل ہوں گے. تو 20 میں سے آپ دیکھو گے کہ کیا کیسے آپ اگر کوئی جواب اس کا بھی مائنس آ جائے گا, اس کا بھی مائنس ہو جائے گا. -5 ہو جائے گا. شروعات جو ہے ہم
7th क्लास यानी टीम ए से करेंगे. फर्स्ट वुमेन, नहीं इसमें 10 सेकेंड से. फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ यूएन जनरल असेंबली. विजया पंडित लक्ष्मी 1933. 1933 गलत है. अगर आपने जवाब सही दिया इसको हम मानेंगे. वेरी गुड. 53 ठीक है. फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए. जॉर्ज वॉशिंगटन. वेरी गुड. फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. राजेंद्र प्रसाद. फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान. जनरल मेजर सिकंदर मिर्जा. गलत जवाब जनाब. ये मेजर जनरल इस्कंदर है. इस्कंदर, सिकंदर नहीं है बेटा. लिहाजा जवाब सही नहीं है. यहाँ पर आपको 5 मार्क जो है काट जाएंगे. करीब था मगर जलाल साहब को जलाल साहब के नाम से नहीं पुकारेंगे. तो खैर जी. टीम बी क्लास 8. आप बताइए लार्जेस्ट एनिमल फेयर इन इंडिया. सोनपुर बिहार. माशाअल्लाह. लॉन्गेस्ट रेलवे टनल. पीर पंजाब रेलवे टनल. वेरी गुड. हेवीएस्ट रेनफॉल इन इंडिया. मौसम मेघालय. आप इसको फिर से बताइए. मौसम मेघालय. चलिए ठीक है. द लॉन्गेस्ट रोड. ग्रैंड ट्रंक रोड. बराबर. सो रहे हैं. टीम डी जो है क्लास 10. लॉन्गेस्ट वॉल. ग्रेट वॉल ऑफ चाइना. माशाअल्लाह. द हाईएस्ट डैम. हेवी डैम. क्या क्या हेवी डैम. आप स्पेल कैन यू स्पेल टी. ओके. तेहरी डैम उत्तराखंड में. वेरी गुड. डीपेस्ट ओशन, इवन बिगर ओशन, पैसिफिक ओशन. लार्जेस्ट एयरपोर्ट. आपने जवाब जो है टाइम हो गया बेटा. ये आपने गलत दिया. आपने बोला शेख अब्दुल खालिक. ये खालिद है, खालिक नहीं है. खालिक और खालिद में फर्क. तो अब लास्ट जो है 4 हो गए बेटा. टीम सी से सवाल है. लार्जेस्ट डेजर्ट. हाँ, सहारा डेजर्ट. लार्जेस्ट डेजर्ट. known as father of medicine in India. Huh? Charkha is it charkha? Is it charka? It is charka. It's not kha. Okay. It is the overflow of an expanse of water from a water body. Flood. Correct. MashaAllah. ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. 12 रबीउल अव्वल. माशाअल्लाह. With this we came to an end here. अब देखते हैं कि टोटल स्कोर जो है वो क्या है और किस टीम ने आज अच्छी कारकर्दगी दिखाई है. ऑडियंस में कोई गेस कर सकता है कि कौन जो है पहले 8th क्लास हो. बहुत जबरदस्त. और दूसरे नंबर पर 9th की 10th. चलिए देखते हैं. आप उनको कहेंगे.
इंशाअल्लाह ये आज की जो ये शुरुआत थी इसको हमें और आगे ले जाना है। असल में मकसद सोन ये कि एक्सपोजर आपको खाली दीन के एम्बेड में ही नहीं रहना है, बल्कि कुछ और भी है जहां पर दीन की बहुत जरूरत है। सो यू हैव टू बी पार्ट ऑफ द सिस्टम। अगर तुम पगह इंशाल्लाह डीसी बनो मगर दीनदार डीसी तुम एडमिनिस्ट्रेशन में शफाफियत तुम मत थो पन जहन पन विजन मखसूस मशीन हंदिस दायरस तान कि सोन प्लेटफॉर्म हाँ ये तो बेहतरीन जगह है, वो मैं ये नहीं कह रहा हूं, मगर मैं कह रहा हूं कि तुम गो प्रकुन मज ऑलराउंडर, तब जाके आप एक दाई का काम कर सकते हो। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आगे के प्रोग्राम जो है उसमें भी आप ऐसे ही हिस्सा लोगे और इंशाल्लाह कामयाबी आपके कदम जो है वो चूमेगी। तो यहाँ पर फाइनल स्कोर जो है उसकी तैयारी हो रही है और इंशाल्लाह अभी आपके सामने फाइनल स्कोर्स आएंगे। मैं वॉलंटियरली किसी बच्चे को यहाँ पर बुलाना चाहूंगा कि वो हमें नाते शरीफ से महसूस फरमाए। आप में से कोई भी बच्चा जो अपनी रजामंदी से इधर आना चाहेगा, आइए प्लीज आ जाओ। माशाअल्लाह काशिफ हिफ्ज़ भी कर रहा है और यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह हमें नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नवाजेगा। मोहतरम आबिद सर और जो स्कोरर थे मोहतरम अशरफ सर इनका, और इसके अलावा मैं शुक्रगुजार हूँ अपने शफात सर का भी जिन्होंने ये सारा प्रोग्राम इसके पीछे जितने भी इंतजाम थे वो बखूबी निभाए। और ओवरऑल फिर हमारे जो मोहित सर है उन्होंने मेंटेन यहाँ पर डिसिप्लिन करने में काफी हद तक कोशिश की, उनका भी शुक्रिया। और इसके अलावा हमारे जो मोहतरम प्रिंसिपल सर है ये सारा इवेंट करने में उनका बहुत काफी हद तक साथ रहा, तो उनका भी शुक्रिया। चूंकि आखिर में जो यहाँ पर पेरेंट्स जिन्होंने तशरीफ लाया उनको भी मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उनका। उन्होंने अपनी मसरूफियात को एक तरफ रखकर यहाँ पर उन्होंने आने की जो है कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह इनका भी शुक्रिया। अब हमारे प्रिंसिपल सर तशरीफ ला रहे हैं, तो मैं बिना कोई देर किए उनको यहाँ पर दावत देना चाहता हूँ कि वो अपने अल्फाज से अब कंक्लूसिव जो है तो अभी आपकी सर्टिफिकेट्स भी साइन हो रही है। तो यहाँ पर जो 4 ग्रुप्स है उनके बारे में मैं फिर से बताऊं। ग्रुप ए जो है क्लास 7th से थी, ग्रुप बी जो है वो 8th क्लास से थी और ग्रुप सी जो है 9th क्लास से थी और आखिरी ग्रुप जो ग्रुप डी है वो 10th क्लास से थी। तो हमने जिन बच्चों को मुंतखब किया था वो अपनी क्लास की क्रीम है, तो इनमें से कोई भी यहाँ पर ऐसा नहीं है जिसको हम कहें कि वो नाकाबिल है। हाँ,
कंपटीशन बहुत ही करारा था। हर बच्चे ने अपनी तरफ से भरपूर कोशिश की, अपना एफर्ट 100% दिखाने की कोशिश की। तो असल में कहते हैं गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटने के बल चले। जो रेंगने वाले कीड़े हैं वो कभी गिरता कौन है? जो शहसवार हो। तो माशाअल्लाह यहाँ पर जो 4 टीमें हैं वो सब शहसवार है। क्या है? और अगर कोई एक कदम पीछे रहा, एक कदम आगे रहा, ये एक पहलू है। लेकिन मैं अपने दिली जज्बात को लिए इनको मुबारकबाद देता हूं चारों टीमों को कि उन्होंने अपनी तरफ से 100% कोशिश की, 99 नहीं बल्कि 100%। अब चूंकि एक पॉइंट से कोई आगे और पीछे रहा तो ये दुनिया का दस्तूर है, लेकिन ये सब जो है काबिल तारीफ है। तो इनको मैं अपनी तरफ से मुबारकबाद देता हूं और इंशाल्लाह आगे भी जो है जो हमारी जूनियर क्लासेस है, चाहे क्लास 4th, 5th, 6th, इनको भी जो नेक्स्ट क्विज होगा वो इंशाल्लाह क्लास 4th, क्लास 5th और क्लास 6th से लिया जाएगा इंशाल्लाह जल्द से जल्द। तो वो भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें इंशाल्लाह। तो अब मैं प्रिंसिपल सर को यहाँ पर आने की दावत देता हूँ कि वो इस मजलिस को 4 चांद लगाए अपने कलिमात से। मोहतरम प्रिंसिपल सर। I take this opportunity to first welcome, then thank all the respected parents who have spared some of their precious time to be present on this occasion, to see their wards, to see their sons demonstrating their ability and expressing themselves. मैं वालिदैन हजरात का ममनून मशकूर हूँ। उन्होंने अपने बहुत ही कीमती वक्त से दूर दराज इलाकों से भी कुछ आए होंगे, उन्होंने उसको नजरअंदाज किया और तकलीफ की जहमत उठाई और यहाँ तशरीफ लाए। ये हमारे लिए हौसले की बात है, हौसला अफजाई है। हम उनके ममनून मशकूर हैं। वो आइंदा भी हमें हमारी ऐसे ही हौसला अफजाई करते रहेंगे और अपने बच्चों की कारकर्दगी से मुतमईन होकर यहाँ से हर वक्त आया करें। ये हमारी कोशिश होगी इंशाअल्लाह। जब वालिदैन और असातिज़ा आपस में इत्तेफाक, इत्तेहाद और यगानगत से काम करेंगे तो फल मिलेगा, निखरता हुआ गुलाब, खुशबूदार फूल, और वो जो महक से पूरे इलाके को, पूरे स्कूल को, पूरे घर को 4 चांद लगाएगा और मुनव्वर करेगा, खुशबू से मुअत्तर करेगा इंशाअल्लाह। ये हमारी दुआ है और उसमें ताउन एक दूसरे का हो तो उसमें यकीनन फल मीठा रहेगा अल्लाह के करम से, फजल से। तो ये जो आज की साइड थी, आज की कोशिश थी, पहली कोशिश में कोताहियां हो सकती हैं, कमजोरियां हो सकती हैं और उसका तदारुक आगे जो प्रोग्राम होंगे उनमें हम बेहतरी लाने की कोशिश करेंगे। जो कमी होगी, आज जो एक्सपीरियंस किया होगा उसको हम करने नहीं देंगे, होने नहीं देंगे दूसरे प्रोग्राम में। अगर बच्चों में से भी किसी को कोई इस बारे में ये नहीं था, ये होना चाहिए था, वो हो गया। यूर ब्रदर्स हैव वन, यूर स्कूल मेट्स हैव वन। ये नहीं है किसी ने 7th ने जीत लिया हो, आपको हौसला अफजाई करनी होनी चाहिए और अगर की है तो खुश होना चाहिए, हमसे छोटों ने ऐसा किया। और अगर बड़ों ने ये कामयाबी हासिल की होगी, वी डोंट नो द रिजल्ट, तो उसमें खुशी बड़े ने दिया है। तो हमें भी ऐसा खुदा बनाए, दूसरी बार हम भी मारिका सार करने की कोशिश करेंगे। ये हमारी दुआ है और आपका यही जज्बा होना चाहिए कि अपने से बड़े वो हौसला अफजाई, इज्जत पाते हुए देखकर तो खुशी होनी ही चाहिए। अपने से छोटा हमसे बेहतर कारकर्दगी करे तो उसमें तो हमें खुशी होनी चाहिए इंशाअल्लाह। मुझे उम्मीद है हमारे वालिदैन जो यहाँ जमा हैं
ان کا شکریہ کے ساتھ یہ تو کریں گے. آئندہ پورے والدین حضرات سارے کے سارے تشریف آور ہوں. جب یہ سنیں گے ایسے ایسے ہوتا ہے تو شاید وہ بھی اشتیاق ان کو بھی ہوگا کہ وہ آئیں یہاں. اس کے بعد ہمارا اب پروگرام یہ بنا ہے, مجھے بتایا گیا کہ ہم کوئز کا رزلٹ اور سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوٹ کر کے اس کے بعد ہم آئیں گے ڈسٹریبیوشن آف ریزلٹس آف U3 اس پر آئیں گے. اب کیا کرنا ہے اب میں گزارش کرتا ہوں اس ٹیم کو وہ یہاں پر آئے. کلاس 7th 4th پوزیشن حاصل کیے ہوئے ہیں, تو کلاس 4th کے پارٹیسپینٹس یہاں پر تشریف لائے اور پرنسپل سر کے ہاتھوں سے سرٹیفکیٹ حاصل کریں ایک ایک کر. فرقان نذیر صالح معراج, یہ بریلینٹ اسٹوڈنٹ اپنی کلاس کے ہیں. ماجد مشتاق, اب 3rd پوزیشن جنہوں نے حاصل کی ہے وہ ہے کلاس 10th, جو یہاں پر تشریف لائیں گے اور پرنسپل سر کے ہاتھوں اپنی سرٹیفکیٹس دیں گے. کلاس 10 وسیم کلاس 10th سے ہے. ماشاءاللہ یہ بہت ہی قابل بچے, بہت ہی نادم, اور ہمارے یہاں امامت بھی یہی کرتے ہیں. جزاک اللہ. دوسرے جو بچے ہیں اویس یہاں پر آئے, اپنی سرٹیفکیٹ حاصل کرے. ارشاد اشرف جنہوں نے بہت کوشش کی, تو میں نے پہلے ہی کہا کہ یہاں پر جو ہے سب پارٹیسپینٹس قابل ہے, ناقابل میں کوئی نہیں ہے. اب جو 3rd پوزیشن تھی وہ تھی کلاس 10th کی, تو ہم آتے ہیں کلاس 9th کی طرف جنہوں نے 2nd پوزیشن حاصل کی ہے. رنرز اپ 2nd پوزیشن, پلیز گیٹ اپ. ہارون حسن بہت ہی قابل بچے ہیں, انہوں نے بھی بہت اچھی کوشش کی. محمد رقیب یہاں پر آئیں, اپنی سرٹیفکیٹ حاصل کریں. ماشاءاللہ. ثاقب ملک. اب میں دعوت دوں گا ہمارے اسکول کے اس ٹیم کی جو کلاس 8th سے ہیں اور جنہوں نے 1st پوزیشن حاصل کی ہے. یعنی یہ ونر ہے, اس پورے کمپٹیشن میں یہ ونر رہے ہیں. تو ہماری طرف سے پورے ٹیم کی طرف سے ان کو مبارکباد. یہ ایک ایک کر کے یہاں تشریف لائے اور اپنی سرٹیفکیٹس یہاں سے حاصل کریں. میں یہاں پہ ایک بات ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ پورے کمپٹیشن کے دوران خالی ایک کوشچن انہوں نے چھوڑا ہے, اور اس میں بھی ان کا تھوڑا بہت کنفیوژن تھا. بہت بڑھیا ماشاءاللہ. محب الرحمان یہاں پر تشریف لائے. آڈینس کی طرف دکھائے. جی. توقیر ظہور. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. محمد حنزلہ. اب جو اس ٹیم کو ایک ٹرافی ملنے والی ہے, جی میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر کوئی اٹھے اور اس کو ایک
यादगारी के लिए एक फोटोग्राफ उठाए। माशाअल्लाह, वेल डन, वेल डन। तो इनके लिए मुबारकबाद। इन्होंने सच में कोशिश की, बल्कि इस पूरे राउंड में इन्होंने सिर्फ एक क्वेश्चन छोड़ा, बाकी सब क्वेश्चन। एक बार जोर से कहिए अल्लाहु अकबर। वेरी गुड। तो अब इसके साथ, ये तो क्विज था, तो क्विज के जो सर्टिफिकेट हमने हासिल किए, अब मैं चाहता हूं कि अपने असातिज़ा से गुजारिश कर रहा हूं क्लास 4 से ही वो अपने जो सर्टिफिकेट्स हैं यूनिट 3 के रिजल्ट्स वो भी यहाँ पर डिक्लेयर करें और एक एक करके यहाँ पर तशरीफ लाएं।